खैर मकदम है आपका समय न्यूज नेटवर्क में और आप देख रहे हैं 24 घंटे का उर्दू न्यूज चैनल आलमी समय। अपने खास प्रोग्राम खास गुफ्तगू के साथ हाजिर हूं मैं खालिद रजा खान। आज हमारे साथ खास गुफ्तगू में शामिल हैं इंसाफ महाज के नेशनल सदर हमारे साथ हैं फरीद अहमद गाजी साहब। उनसे हम कई मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। मुस्लिम रिजर्वेशन को लेकर उन्होंने यूपी के पूर्वांचल इलाके में तकरीबन 2000 किलोमीटर का दौरा किया, मोटरसाइकिल से दौरा किया, पैदल मार्च किया और लोगों में बेदारी पैदा करने की कोशिश की। इसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू करेंगे फरीद अहमद गाजी साहब से। फरीद अहमद गाजी साहब, आपका आलमी समय स्टूडियो में खैर मकदम है। शुक्रिया। मुस्लिम रिजर्वेशन को लेकर आप मुहिम चला रहे हैं, लोगों को बेदार करने की कोशिश कर रहे हैं। पैदल मार्च या मोटरसाइकिल से आप लंबा सफर कर रहे हैं मुख्तलिफ शहरों में। क्या लगता है कितना लॉजिकल था ये? एक तो पहले की हुकूमत बनने से पहले समाजवादी पार्टी के मंशूर में समाजवादी पार्टी ने वादा किया कि 18% रिजर्वेशन मुसलमानों को वो देंगे। अब जब हुकूमत बन गई उसके बाद कोई बातचीत उस पर नहीं हो रही है। कहीं ना कहीं से ये पूरा मुद्दा जो है वो पसे पुष्ट चला गया। तो आपको क्या लगता है, आपकी बेदारी मुहिम से क्या सरकार जागेगी? और अगर सरकार जागेगी तो क्या 18% रिजर्वेशन मुमकिन है दे पाना सरकार के लिए? जी मोहतरम नाजरीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। और मैंने जो तहरीक शुरू किया मुस्लिम रिजर्वेशन के लिए, मुलायम सिंह यादव या और सरकारें जी जी इस तरह के वादे अक्सर किया करती हैं। जब इंतखाबात करीब होते हैं तो वादे होते हैं। उसी तरीके से यूपी सरकार जब बन रही थी, जब इलेक्शन इंतखाबात हो रहे थे तो 18% के वादे मुसलमानों से किए गए। कहीं न कहीं मुसलमानों के अंदर ये एक कशिश पैदा हुई कि लगता है कि हमें कुछ मिलने वाला है। जी जी। और चारों तरफ यूपी के कोने कोने से लोगों ने झूम झूम कर समाजवादी पार्टी को वोट दिया। जी जी। और कसीर तादाद में मुस्लिम उम्मीदवार जीत करके आए और सरकार बनी। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि उन मुस्लिम उम्मीदवारों की भी जिम्मेदारी है जो मुझे लगता है हमारी याद में यह लगता है कि ये यूपी असेंबली की तारीख है कि तकरीबन 65 से ज्यादा मुस्लिम एमएलए मौजूद हैं आज हाउस में। तो क्या वो आवाज नहीं उठाते, अपनी सरकार पर दबाव नहीं डालते कि आपको अलग से महाज बनाकर एक इंसाफ महाज के तहत आपको मुहिम शुरू करनी पड़ी? उनको क्यों नहीं? क्या आप ये मुहिम शुरू नहीं कर सकते कि जो मुस्लिम एमएलए जीत कर गए हैं वो बेदार हों पहले? इंसाफवादी महाज के जरिए जो मैंने बेदारी मुहिम शुरू की है, इसका मकसद यही है कि हम जागें, हम अपने हुकूक को समझें। हमारे हुकूक को पामाल करने वाले ही कसूर सब मेरी तकदीर को बताते हैं। हमारी ही सारी अहलियत को थोप दिया जाता है। और इसलिए मैंने ये दस्तखत मुहिम मैं गांव में शहरों में जाकर के, मैं जिला अधिकारियों के पास जाकर के, और जो हमारे 6 निकाती मुतालबात हैं मैंने यूपी सरकार को भेजा और लोगों से मिलते थे। 6 निकाती जो भी आपका प्रोग्राम है उसको भेजा उत्तर प्रदेश सरकार। क्या उत्तर प्रदेश सरकार के किसी नुमाइंदे से, किसी रिप्रेजेंटेटिव से आपकी मुलाकात हुई और आपने उनके सामने दो टूक बात रखी? ऐसा है कि जब मैं घर से निकला 15 अगस्त को मैंने इसकी शुरुआत की गाजीपुर के दिलदार नगर से। तो जब मैं शुरू किया तो एलआईयू के लोग, इंटेलिजेंस के लोग, सरकारी महकमे के लोग बार बार मुझसे फोन करते थे, मेरे बारे में पूछते थे, आप कहाँ हैं, आप कहाँ हैं, आप कहाँ हैं। और ये हाल पूरे रास्ते पर होता रहा। जगह जगह मुझे लोग रोक करके मेरी पूरी जो है शनाख्त लिखते थे, मेरे पूरे जो एक्टिविटीज को लिखते थे। तो कहीं न कहीं ये मुझे लगता था कि नहीं, सरकार तो जाग रही है। एक जागती हुई सरकार और एक नजरअंदाज करती हुई बात है। तो कहीं न कहीं हम नजरअंदाज हो रहे हैं, उपेक्षित हो रहे हैं। इस उपेक्षा और इस गैर बराबरी के खिलाफ ये एक मुहिम है। ये मुहिम इंसाफवादी महाज की सिर्फ नहीं है, ये तमाम मुल्क के ऐसे इंसाफ पसंद लोगों के लिए है। एक आपसे मैं जानना भी चाहूंगा और एक मेरा मशवरा भी है, क्या अवाम में जो आप मुहिम चला रहे हैं, इंसाफवादी महाज जो मुहिम चला रहा है वो बेहतर है, आप अवाम को बेदार कर रहे हैं, क्या उससे पहले ये जिम्मेदारी नहीं बनती कि जो नुमाइंदे, जो एमएलए
चुन कर गए हैं मुसलमानों की तरफ से, जिन्हें चुन कर गए, क्या उन्हें भी याद दहानी कराना हमारा फर्ज नहीं कि आप जिस बुनियाद पर चुन के गए हैं, आप जिस 18% रिजर्वेशन की बुनियाद पर गए हैं, क्योंकि वादों में ये बहुत बड़ा वादा था, इसी उम्मीद के साथ आवाम ने आपको वोट दिया, तो आपकी जो जिम्मेदारी बनती है वो आप निभाइए। क्या इस तरह से आपने कोई कोशिश की? जी, जब मैं जाता हूं और दस्तखत मुहिम के दौरान लोगों से जब अवामी राब्ते करता हूं तो इस दौरान ऐसे लोगों से भी मुलाकातें होती हैं और सारे लोग कहते हैं कि नहीं ये होना चाहिए और हम करेंगे, वो भी वादे करते हैं और हमारी बात को आगे बढ़ाने की बात करते हैं और लोग कहते हैं कि तरह तरह से इस पे जो है हम लोग काम कर रहे हैं, हमारी सरकार करेगी और इस सरकार से बड़ी उम्मीदें वाबस्ता है। देखिए, इस सरकार यूपी सरकार में जो अखिलेश की जो सरकार बनी उसमें एक अच्छाई मुझे ये लगी कि हिंदुस्तान में पहली बार मुसलमानों को 18% रिजर्वेशन देंगे। क्या इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे कि जी हाँ, जी। लेकिन हम बात कर रहे थे बेदार करने की, जो रिप्रेजेंटेटिव हैं सरकार में, जो मुसलमानों के नुमाइंदे हैं, उनको बेदार करने के लिए क्या कोशिश करनी चाहिए? उनको बेदार करने के लिए आवाम कहीं से उनकी तरफ से भी नहीं उठ रही है। आवाम को उठाना है, आवाम को जगाना है और आवाम साथ हो रही है और तमाम आवाम के लोगों को, तलबा को, जो नौकरी चाहने वाले हैं, जो पढ़ के डिग्रियां लेकर के बाहर निकल रहे हैं, उनकी ये कोशिश है कि हमारी बातें कोई मजबूती से रख सके। लेकिन अफसोस ये है कि जब और सरकारें बन जाती हैं और फिर 5 साल तक बिल्कुल लोग खामोशी से अपनी सरकार चलाते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें लगता है कि जो हमारी नुमाइंदगी है मुसलमानों की, जो ऐसे इंसाफ पसंद लोगों की नुमाइंदगी है, उसमें कुछ ऐसे जरूर लोग हैं जो कभी कभी बोल देते हैं, लेकिन उससे काम होने वाला नहीं है। देखिए, मैं खालिद रजा साहब, मैं आपसे एक बात ये कहूंगा कि जो आईन है, जो हमारा कानून है, आईन की दफा 14 और 16 में लिखा है कि जो हमें हक हासिल है वो हमारे हक मिलने चाहिए और जो हमें तरक्की की राहें हैं वो हमवार होनी चाहिए। ये 14 और 16 दफात में आईन के लिखा है, तो हमें कहाँ किया गया? अगर ये नहीं ये किया गया होता तो हम सच्चर कमेटी हमें दलितों से भी नीचे न लिखती। जब दलितों से नीचे सच्चर कमेटी ने लिखा, यानी हम SC और ST हो गए। SC ST जब हो गए तो SC ST बनाकर हमें रिजर्वेशन देना चाहिए। लेकिन ये पूरा मामला तो आजादी के बाद से 65 सालों से ज्यादा वक्फे में हुआ। इसके लिए तो किसको आप जिम्मेदार मानते हैं? ये हमारी तमाम सरकारें इसमें जिम्मेदार हैं। इसमें तमाम सरकारें, हमें सिर्फ अच्छे लोक लुभावने नारे दिए गए, अच्छी खुशनुमा बातें दी गई, लेकिन हमारे हुकूक की पामाली होती रही और हमारे नुमाइंदे सोते रहे। इसलिए कहीं न कहीं से इसके लिए ज्यादातर हुकूमत तो कांग्रेस पार्टी की रही जी, और कांग्रेस पार्टी ने ही सच्चर कमेटी की तश्कील की। जी हाँ, उन्हीं के जरिए ये रिपोर्ट भी मंजर-ए-आम पर लाई गई। जी, तो कैसे इसको क्योंकि क्या और कांग्रेस की तरफ से कोई पेशकदमी भी नजर नहीं आई। 10 साल यूपीए हुकूमत के गुजर गए जी, तो क्या आखिर ये सच्चर कमेटी रिपोर्ट बनाई किस लिए गई थी? सच्चर कमेटी रिपोर्ट तो बनाना, कमीशन बनाया किस लिए गया था? बनाया इसलिए गया था कि इम्प्लीमेंट नहीं करना था तो जी, लेकिन एक बस ये बना दो और बनाने के बाद उसे दिखाते रहो कि मैंने बताया कि आप बहुत कमजोर हो, बहुत कमजोर हो। बस इसीलिए क्या कि मैं बहुत कमजोर हूं, बहुत कमजोर हूं। मुझे कुछ चाहिए। जारी रहेगी। फरीद अहमद गाजी साहब, हमारे प्रोग्राम खास गुफ्तगू में वक्त हो गया है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आएंगे तो फरीद अहमद गाजी साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आईन के मुताबिक क्या ये मुमकिन है कि 18% रिजर्वेशन मुसलमानों को मिले, जो वादा समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश इलेक्शन से पहले किया था। फौरन हाजिर होते हैं। हिंदुस्तान की शान उर्दू का तर्ज बयान, समाज का आईना, हालात का तर्जुमान, आपके मसाइल आपकी जबान, खबरों की समझ इंसाफ का कारवां, आलमी समय, सच की पहचान। अगर 430 सभा कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, तो जाहिर सी बात है वो दिन भर में 4 बार दिखेंगे। जो मुसलमान पिछड़ा हुआ है तो मुसलमान को रिजर्वेशन देकर उसको आगे लाइए। 4-4, 5-5 मिनिस्ट्रीज आपने एक आदमी को दे रखी। बाहर का विदेशी आकर के जम्मू कश्मीर का नागरिक शादी करके बन सकता है। कोई महिला यदि वहाँ की यदि बाहर कर लेती है तो उसकी सिटीजनशिप भी खत्म हो जाए। मुल्क मिल्लत के मसाइल का अंबार, कौन है इनका जिम्मेदार?
سیاسی لیڈروں کے خیالات اور دانشوروں کے افکار، دیکھیے سید فیصل علی کے ساتھ کھلی بحث ہر سنیچر کی رات 8 بجے اور اتوار کی دوپہر 2 بجے صرف عالمی سمے پر۔ بریک کے بعد عالمی سمے میں آپ کا پھر خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خصوصی پروگرام خاص گفتگو۔ ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں گفتگو کے لیے موجود ہیں انصاف وادی محاذ کے قومی صدر جناب فرید احمد غازی صاحب۔ ان سے ہم گفتگو کر رہے ہیں مسلم ریزرویشن کو لے کر۔ یہ ایک مہم چلا رہے ہیں، موٹر سائیکل سے پیدل یہ تقریباً 2000 کلومیٹر تک کا سفر طے کر چکے ہیں۔ عوام کو بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، نمائندوں کو جو عوام کے نمائندے ہیں ان کو بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اس کوشش کے پیچھے یہ جاننے کی ہم کوشش کریں گے کہ کیا فرید احمد غازی صاحب کانسٹیٹیوشنلی آئین کے مطابق کیا 18% ریزرویشن ممکن ہے؟ کیونکہ ریزرویشن کی بات جب بھی اٹھتی ہے مسلمانوں کی، چاہے وہ پارلیمنٹ میں ہو یا دیگر ریاستوں کی اسمبلیز میں، ہمیشہ یہ کہہ کر اس کی مخالفت کی جاتی ہے اپوزیشن یا دیگر پارٹیوں کی جانب سے کہ آئین سیکولر ہے، آئین کے مطابق مذہب کی بنیاد پر کبھی بھی ریزرویشن نہیں مل سکتا۔ یو پی اے حکومت نے اپنے آخری دور میں جو کوشش شروع کی وہ مسلمانوں کو جو ریزرویشن دینے کی کوشش کی 4.5%، وہ او بی سی کوٹے کے تحت دی کہ جو اکنامیکلی ویکر ہیں یا اس طرح کے لوگ ہیں یا جو ادر بیکورڈ کلاسز میں شامل ہیں مسلمان، ان کو ریزرویشن ملے۔ ان 27% میں شامل کرنے کی کوشش کی۔ ریلیجن کی بنیاد پر، مذہب کی بنیاد پر کہیں نہ کہیں سے وہ بھی کتراتے نظر آئے۔ ایسا ہے کہ مذہب کی بنیاد پر یا کاسٹ کی بنیاد پر کسی کو ترقی کی راہ پہ پہنچانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے جو ہمارے نمائندے ہیں۔ اور ہمارے نمائندے دیکھیے ابھی جو ریزرویشن پہلے سے ملتا رہا ہے، حالانکہ وہ بھی مذہب کی بنیاد پر ہے، اس پر بہت سارے سوالات اٹھتے رہے ہیں کہ اگر اگر یوں کہیے کہ کوئی دلت اگر کرسچن ہو جاتا ہے، مسلمان ہو جاتا ہے یا کوئی اور ریلیجن ایکسپٹ کر لیتا ہے تو اس کا وہ ریزرویشن کا حقدار نہیں ہوتا۔ وہ ریزرویشن کا حقدار تبھی تک ہے جب وہ کہیں نہ کہیں سے ہندوازم کو فولڈ میں شامل ہے یا سکھ مذہب کو ماننے والا ہے۔ تو کیا یہاں پر یہ آواز آپ لوگوں کی جانب سے نہیں اٹھنی چاہیے کہ اصل حقدار، اگر حق کی بات ہو، اگر کمزور واقعی مسلمان اگر دلتوں سے نیچے چلا گیا سچر کمیٹی رپورٹ کے مطابق، تو کہیں نہ اگر ریلیجن کی بنیاد پر دیا جائے تو اس میں حرج کیا ہے؟ یہ اس طرح کی ترمیم کیوں نہیں کی جانی چاہیے؟ صحیح کہا کہ آواز تو یہ بھی جی بالکل یہی آواز ہے، اور میری مانگ بھی یہی ہے کہ جب 100 سے زیادہ بار قانون میں ترمیمات ہو چکے ہیں تو مسلمانوں کو ریزرویشن دینے کے لیے کیوں نہیں ترمیمات کیے جائیں؟ ادھیادیش آئین اکثر سنا جا رہا ہے کہ یہ ادھیادیش آیا، یہ قانون بدل گیا، یہ نافذ ہو گیا، تو ہماری ترقی کے لیے، ہمیں ریزرویشن دینے کے لیے کب قانون آئے گا، کب ادھیادیش آئے گا؟ اور ادھیادیش لانے کے لیے ہمیں اس مہم کو آگے بڑھاتے رہنا ہے۔ یہ مہم جو ہے آپ کی، یہ تو کہیں نہ کہیں سے یہ آپ کا مطالبہ جو ہے وہ جو اتر پردیش کی ریاستی حکومت ہے اس سے ہے، جو سماج وادی پارٹی نے جو الیکشن سے پہلے وعدہ کیا تھا وہ اس وعدے کو نبھانے کی بات ہے۔ کیا یہ ممکن ہے عملی طور پر کہ سماج وادی پارٹی اپنی ریاست اتر پردیش میں اپنے کیے گئے وعدے کو پورا کرنے کے لیے 18% ریزرویشن امپلیمنٹ کر سکے؟ جب تک یہ قانون پارلیمنٹ سے پاس نہیں ہوتا، جب تک پورے ملک کی تمام پارٹیاں مل کر اس طرح کے قانون نہیں بناتی، کیا ممکن ہے کہ اتر پردیش میں 18% ریزرویشن؟ کچھ ہو سکتا ہے، جیسے ناگالینڈ میں، میزورم یا اروناچل پردیش میں 80% SC/ST کو ریزرویشن ہے۔ ریاستیں اپنے طور پہ اپنے لیے قانون الگ بنا سکتی ہیں، وہ ان کی آزادی ہے، لیکن سینٹرل گورنمنٹ کے لیے سینٹر میں قانون بننا چاہیے، مرکز میں قانون بننا چاہیے، لیکن ریاستوں میں بھی قانون بنتے ہیں، اور جو بھی قانون بننے ہیں وہ ریاستوں سے ہی اٹھتے ہیں۔ ملائم سنگھ سرکار جی بل لائیں، پارت کرائیں، پاس کرائیں اور اسے بھیج دیں تو ہمیں لگے گا کہ نہیں کام ہو رہا ہے، کہیں نہ کہیں کوئی ایک قدم 2 قدم آگے تو بڑھ کر کے دکھائیں۔ یعنی آپ کا کہنا کہ جو وعدہ انہوں نے کیا وہ اپنے طور پر اس کو پورا کر کے اس میں کچھ پیش قدمی کریں۔ جی ہاں، اگر وہ ممکن ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا ہے، یہ بات کی باتیں ہیں، لیکن وہ اپنا کیا وعدہ پورا کرنے کی کوشش کریں اور اس کے لیے اقدام کریں، یہ آپ کا مطالبہ؟ بالکل بالکل، میرا یہی کہنا ہے کہ جو آپ نے وعدہ کیا ہے اسے پورا کرنے کے لیے قدم بڑھائیے، اس کے اوپر باتیں کیجیے۔ اب تک کوئی بات نہیں،
ان کے انٹیلیجنس کے لوگ تمام ہمیں بار بار فون کرتے رہے اور پوچھتے رہے آپ کہاں رکیں گے, کہاں ٹھہریں گے. اب کتنی امید کرتے ہیں آپ, کیونکہ یہ جو الیکشن جیت کر آیا, اب سرکار بن گئی, آدھے سے زیادہ وقت گزر گیا, اب پھر سے الیکشن کی تیاری, الیکشن موڈ میں اب آنے لگے ہیں تمام لوگ, اتر پردیش کی تمام پارٹیاں. ایسے میں کتنا کیا پھر سے وعدہ کیا جائے گا کہ اب اگلی بار جب ہم آئیں گے تو 18% پکا ریزرویشن ہم دیں گے, پھر اس کی بنیاد پر ہو سکتا ہے کہ ووٹ حاصل ہو جائے؟ امید پہ دنیا قائم ہے اور ہم اس مشن کو چلاتے رہیں گے اور لوگ جڑ رہے ہیں. اگر اس بار وعدہ ہوتا ہے پھر سے 18% ریزرویشن کا, تب کیا کریں گے آپ؟ ایسا ہے کہ کئی وعدے دیکھیں گے. آپ کتنا وعدے کریں گے, ہم ان تمام وعدوں کو کریں گے, اور بقول شاعر کہ تیرے وعدے پہ جیے ہم یہ جھوٹ جان جانا کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. لیکن پھر بھی ہم ایک امید لے کر کے ایک اعتبار کی کرن کو قائم رکھنے کے لیے لوگوں کے اندر عوامی مہم, بیداری مہم چلا رہے ہیں. لوگ جاگے, جب پردیش جاگ جائے گا, صوبہ جاگ جائے گا, تو انشاءاللہ میرا یہ کہنا ہے کہ پوری سرکاروں کو دینا پڑے گا جب ہم اپنے حق کو جان جائیں گے کہ یہ ہمارا حق ہے. اگر ہم کسی نعروں پہ, ہم کسی وعدوں پہ اسی گھومتے رہیں گے تو سرکاریں بنتی رہے گی اور ہم روز بروز نیچے پچھڑتے چلے جائیں گے. آپ کافی مثبت امید رکھے ہوئے, اور ہم بھی چاہیں گے کہ جو آپ کی مثبت امید ہے اور جو آپ کی مثبت کوششیں ہیں, جو مہم چلا رہے ہیں انصاف وادی محاذ کے تحت, آپ اس میں آپ کو کامیابی حاصل ہو. اور اب اتر پردیش میں جو چونکہ پھر سے 2 سال میں الیکشن ہونے ہیں, اور اس سے پہلے ہم بھی چاہیں گے کہ سرکار نے, یعنی جو اس نے سماجوادی پارٹی نے جو وعدہ کیا تھا حکومت بنانے سے پہلے, وہ وعدہ پورا کرے. آپ کی مہم کامیاب ہو. بہت بہت شکریہ فرید احمد غازی صاحب اسٹوڈیو میں تشریف لانے کے لیے اور ہمارے خاص پروگرام خاص گفتگو میں شامل ہونے کے لیے. بہت بہت شکریہ. ہمارے خاص پروگرام خاص گفتگو میں ابھی بس اتنا ہی. آپ عالمی سمے کو انٹرنیٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں, لاگ آن کریں www.samelive.com. فی الحال خالد رضا کو دیجیے اجازت, مگر آپ دیکھتے رہیے عالمی سمے.